एम क्यू एम लंदन को अहम बयान क्यों देना पड़ा? अल्ताफ हुसैन की तबीयत पर अफवाह कहां से फैली? तहलका अंगेज कहानी सामने रखने वाला। आफाक अहमद ने बड़े एहतजाज की कॉल दे दी। बड़ी खबर की तस्दीक हुई है। कैसे? और एक बड़ी और सियासी जमात को तोड़ने की तैयारियां शुरू हो चुकी। जुल्फिकार जूनियर ने पार्टी का ऐलान कर दिया। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिखरने वाली है? पसे पर्दा कौन? बिलावल की शादी की अफवाहें कौन फैला रहा है, सच या झूठ? ईरान के साथ एक बड़ी डील किसने की है? इस इलाके के अंदर अगला बदमाश कौन होगा? देखिएगा। कौन है ये नमेशिया प्रिया? तहलका अंगेज कहानी। इससे पहले कि मैं अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करूं, इससे पहले कि मैं आपको बहुत ही अहम ब्रेकिंग न्यूज दूं, इससे पहले कि मैं आपको कराची से लंदन तक और ईरान से अमेरिका तक की खबर दूं, हमेशा की तरह एक बार फिर आपसे दरख्वास्त करता हूं कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मत करें। डरते हैं क्या? और जिन्हें करना है वो कीजिए जरूर। चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करूंगा तहलका अंगेज खबर से। आइए, इससे पहले कि मैं अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करूं, अपने परवरदिगार का शुक्र अदा करता हूं कि जिसने हमें तमाम नेमतों से नवाजा है। एक अहम खबर, एक अहम मामले से आगाज करते हैं। हमने आपको खबर दी थी और बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज दी थी। मैंने आपसे 2 हफ्ते पहले कहा था कि इस हफ्ते के आखिर में एक बहुत बड़ा ऐलान होने वाला है। खबर अंदर की थी और वो मैंने बिल्कुल दुरुस्त खबर आपको दी थी, क्योंकि जादूगरनी वहां पर मौजूद थी। खबर यह थी कि आफाक अहमद साहब ने एक बार फिर बड़े ऐलानात थे। 2 बड़ी चीजों की बातें मैंने आपसे कही थी और देखिए आपकी मेरी बात सच साबित हुई कि आफाक अहमद साहब ने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर समनाबाद के इलाके के अंदर अपने कराची डिवीजन के ऑफिस को प्रेस कॉन्फ्रेंस की आज। यानी कि अब इनके कराची डिवीजन का दफ्तर होगा समनाबाद के अंदर, जहां से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। तो मेरी बात दुरुस्त साबित हुई कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में यह एक अहम मामला होगा। अगर आप लोग प्रोग्राम को देख रहे हैं तो आपके जहन में होगा। और बड़ी ही तशवीश दौड़ी है, कुछ बड़ी ही अहम मूवमेंटें हुई आज और बहुत ही अहम चीजें हुई। ये मैं आपको इशारतन बता रहा हूं, इसकी तफसीलात आपको आगे चलकर बताऊंगा। अब उसके बाद हुआ कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी हुई और मैंने आपसे कहा था ये एहतजाज की कॉल देंगे दोबारा से, और आज फिर इन्होंने एहतजाज की कॉल दी। मुतालबात इन्होंने रख दिए और कहा है कि मैं 1 हफ्ते का वक्त दे रहा हूं और उसके फौरन बाद, क्योंकि अगस्त का महीना शुरू होगा और 1 अगस्त से 14 अगस्त तक पाकिस्तान के अंदर जश्न आजादी मनाया जाता है, तो इसलिए मैं उसे बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करूंगा। लेकिन 14 अगस्त के फौरन बाद दमादम मस्त कलंदर होगा। दमादम मस्त कलंदर का इशारा उन्होंने दे दिया। लेकिन उसके साथ 2 बड़ी खबरें भी जनरेट हुई। 2 बड़ी खबरें जनरेट हुई। सबसे पहले उनसे सहाफी ने पूछा, लेकिन एक बड़ी अहम बात हुई। पहले आफाक अहमद जब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू की तो उस वक्त उनके चेहरे पे कोई निशान नहीं था, लेकिन जैसे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसके बाद एकदम कैमरे बंद हुए और देखा गया कि आफाक अहमद साहब के चेहरे पर खून निकल रहा है। क्या तबीयत खराब हुई? आगे चलकर बताता हूं। ये एक बड़ी है। और उसके बाद आपको इनके चेहरे पर ये पट्टी नजर आ रही होगी। हुआ क्या? लेकिन वहां पर उनसे सवाल पूछा गया, ये बात आपको आखिर में बताऊंगा मैं कि हुआ क्या। लेकिन उनसे जब पूछा गया कि अल्ताफ हुसैन साहब की तबीयत की खराबी की इतलात आ रही हैं तो आप क्या कहेंगे, उन्होंने कहा कि एक मुसलमान के नाते मैं हमेशा ये बात कहूँगी, मैं दुआ करूँगा उनकी सेहत के लिए कि अल्लाह उन्हें सेहत दे। लेकिन अगर उनका कोई भी मामला है तो उस पर मैं ये नहीं कहूँगा कि किसी की भी मौत की दुआएं मांगी जाए। ये किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं है। हैरत अंगेज तौर पर आफाक अहमद साहब का उनकी दुआएं सेहत के लिए बयान आ गया, लेकिन अभी तक एमक्यूएम पाकिस्तान की तरफ से किसी का बयान नहीं आया है। तो उस वक्त लंदन में क्या सूरत हाल है?
لندن میں کیا صورتحال ہے؟ لندن میں میں نے آپ کو تفصیلاً بتایا تھا اور میں نے کہا تھا کہ ان کی طبیعت بہتر ہو رہی ہے، جب پورے شہر، پورے ملک، پوری دنیا کے اندر افواہیں چل رہی تھی اور میں آپ سے کہہ رہا تھا ان کی طبیعت بہتر ہو رہی ہے، اور میں آپ کو جینوئن خبر دے رہا تھا ان کی۔ اگر آپ الطاف حسین صاحب کی سیاست سے بہت اچھی طریقے سے واقف ہیں تو ہمیشہ سے وہ جب کبھی بھی ہاسپٹل گئے، نہ جانے لوگوں نے کیا کیا کہنا شروع کر دیا۔ 1987، 88، 90 کے اندر بھی جب وہ جناح عباسی ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ ہوئے تو نہ جانے کیا کیا افواہیں پھیلائی گئی۔ سن 2015 اور 16 میں تو نہ جانے کیا کیا افواہیں پھیلائی گئی، اور میں نے یہ کہا کہ ذرا سا ٹھہر جایا کرے، خبر کی تصدیق کیا کریں، اور میں آپ کو ہمیشہ تصدیق شدہ خبر ہر ایک کی دیتا ہوں، اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس وقت ان کی طبیعت بہتر ہوئی ہے، اور میری جادوگرنی نے 100% ٹھیک خبر دی ہے، جس کی بعد میں MKN کی رابطہ کمیٹی کے اس وقت کے سربراہ مصطفیٰ عزیز آبادی نے بھی اس کو پریس کانفرنس بعد میں انہوں نے ویلاگ کے اندر کہا کہ اب ان کی طبیعت بہتر ہو رہی ہے، اور آج مرتضیٰ علی شاہ نے بھی کہا کہ ان کی طبیعت بہتر ہو رہی ہے۔ تو طبیعت ان کی بہتر ہو رہی ہے، جو معاملات تھے، جو رپورٹ سامنے آئی ہیں اس میں انہیں سانس لینے میں تکلیف تھی، اب بہتر ہو گئی ہے۔ میری آج کی ابھی کی اطلاع کے مطابق، ابھی تازہ اطلاع میں دے رہا ہوں، تاریخ یاد رکھیے، وقت یاد رکھیے، اور دیکھ لیجیے گا کس وقت ویلاگ کر رہا ہوں، ابھی ان کا آکسیجن جو انہیں آرٹیفیشل دی جا رہی تھی وہ بھی ہٹائی دی گئی ہے، اب وہ بالکل سانس لے رہے ہیں نارملی، ابھی تک کی اطلاعات ہیں۔ آگے چل کر کیا ہو، کیا بہتری اور مزید آئے، کیا معاملات ہو، وہ الگ بات ہے، لیکن ابھی تک وہ ہاسپٹل کے اندر ہی موجود ہے، یہ اب تک کی بڑی خبر ہے، لیکن ابھی اور بڑی خبریں دینا باقی ہے، تو دیکھتے رہیے اور خبر۔ آگے چل رہا ہوں اور اس کے بعد مزید خبر آپ کو دینے والا ہوں کہ اس کے بعد ایک بڑی اہم خبر، کچھ لوگوں نے افواہ اڑانا شروع کر دی کہ بلاول بھٹو زرداری شادی کر رہے ہیں۔ اب یہ اسی طرح کی افواہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کی خواہشات ہیں، اور وہ خواہشات کو ہر صورت میں دیکھنا چاہتے ہیں کہ جناب یہ معاملات، اب وہ الگ الگ طرح کی تعویلیں پیش کر رہے ہیں کہ فلاں کی بیٹی، فلاں کی بیٹی، فلاں کی بیٹی، فلاں کی بیٹی۔ میں آپ سے ایک درخواست کرتا ہوں، میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سیاست اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کا مخالف ہو سکتا ہوں، لیکن میں ایک بات ہمیشہ کہتا ہوں، کسی کی بھی ماں، بہن، بیٹی کا تعلق جوڑنے سے پہلے ایک بار ضرور دیکھ لیا کرے کہ آپ سچ بول رہے ہیں یا جھوٹ بول رہے ہیں۔ مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ وہ کس سے شادی کرے، کس سے نہ کرے، لیکن جب آپ کسی بھی خاتون کو، کسی کی بھی بیٹی کو جب اس کے ساتھ ایسے ہی کر دیتے ہیں کہ جناب اس کے ساتھ اس کی شادی ہو رہی ہے، تو آپ کے ذہن میں ہے کہ آپ کر کیا رہے ہوتے ہیں؟ ابھی ایسی کوئی اطلاع ہے نہیں، اور میں نے بھی، جو کچھ لوگوں نے مجھے کہا، میں نے جب کنفرمیشن کروائی وہاں سے، تو میں اس خاتون کا نام نہیں لینا چاہ رہا، اس خاندان کا نام نہیں لینا چاہ رہا کہ جس کے متعلق یہ بات کہی جا رہی ہے، لیکن وہاں پر ایسی کوئی بات ہوئی نہیں ہے، میں نے اس سورس سے کنفرم کروایا ہے، ابھی اس جگہ پہ نہیں ہو رہی ہے، تو برائے مہربانی کسی کی بیٹیوں کا نام اس طریقے سے نہیں لیا کرے۔ مگر خبر تو بڑی ہے، میرے پاس خبر بڑی ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی پر جو باتیں کہی جا رہی تھی اس کا ایک شکل نکلنا شروع ہوئی ہے۔ ذوالفقار جونیئر لاہور گئے، اور لاہور میں انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے باقاعدہ اعلان کر دیا کہ وہ ایک سیاسی جماعت بنا رہے ہیں، یعنی کہ ذوالفقار علی بھٹو کا سگا پوتا، مرتضیٰ بھٹو کا بیٹا اعلان کر رہا ہے کہ میں پارٹی بنا رہا ہوں، اور وہ واضح طور پر اعلان یہ کر رہا ہے کہ میں زرداری کے خلاف پارٹی بنا رہا ہوں، یعنی کہ موجودہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف پارٹی بنا رہا ہوں۔ کیا جینوئن اوریجنلی وہ سیاست کے اندر قدم رکھ رہا ہے، یا پھر اسے کہا جا رہا ہے کہ سیاست میں قدم رکھا جائے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے اگلے دن کیا سندھ کے اندر وہ مشکل پیدا کر سکتا ہے، یا پھر اس کا انجام اسی طریقے سے ہوگا کہ جس طریقے سے ممتاز علی بھٹو نے پارٹی بنائی تھی اور اس کے بعد وہ چل نہیں سکی تھی؟ تو کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ جو افواہیں آ رہی تھی، جو کچھ ریومرز آ رہی تھی، لیکن ذوالفقار جونیئر کی اس وقت خاص طور پہ کینال والے معاملات کے بعد سندھ کے اندر مقبولیت میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے، اور یہ بات ذوالفقار جونیئر بھی جانتا ہے اور بہت سارے لوگ یہ بات جانتے ہیں۔ تو کیا تیاریاں شروع؟ ایک نئی پارٹی کی بنیاد کب رکھی جائے گی؟ کیا 14 اگست وہ دن ہوگا؟ اور کیا خصوصی طور پر پنجاب اور سندھ کے اندر انہیں وہ قبولیت ملے گی؟ خاص طور پر سندھ کے اندر وہ قبولیت ملے گی کہ وہ کچھ سیٹس نکال سکے؟ کیا الیکٹیبلز ان کے ساتھ آئیں گے؟
17 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर हाकिम है और उसके पास ताकत है, तो क्या ये मामलात हल हो सकेंगे या नहीं हो सकेंगे? ये किस तरफ जाएगा? ये बड़ी खबर है, ये मैं बड़ी खबर दे रहा हूं मैं आपको। इस कड़ी को आप एक कड़ी से मत मिलाइए, आप इसको कई कड़ियों से मिलाइए, तो आपको अंदाजा होगा। आप जरा सा होने वाली बहुत सारी खबरों को जांचिए, बहुत सारे मामलात को समझिए, तो आपके सामने तस्वीर नुमाया हो जाएगी। और इस वक्त इस पार्टी का बनना भी बड़ा सवाल होगा। लेकिन क्या होगा जुल्फिकार जूनियर का? इस वक्त अपनी सियासी मकबूलियत उनके सिंध के अंदर बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या ये मकबूलियत वोट में, ताकत में कन्वर्ट होकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए क्या मुश्किलात पैदा करने के लिए हो सकेगी या फिर नहीं हो सकेगी? ये बड़ा सवाल है। एक और खबर, मैं जानता हूं आपका मैसेज आ रहा है कि वो आफाक अहमद साहब को चोट कैसे लगी। मैं जानता हूं नीचे कमेंट्स आ रहे हैं, लेकिन अभी ठहरिए, कुछ 3-4 बड़ी खबरें और देना बाकी है। इस खत्ते के अंदर एक बड़ी तब्दीली रोनुमा हो रही है और इजराइल की तरफ से एक दावा सामने आया है जिसके बाद तहलका मचा हुआ है। आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान ने इंडिया को धूल चटाई तो उसकी 2 बड़ी वजूहात थी। एक पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान की फिजाइया कि जिस के राफेल तैयारों को गिराया, लेकिन उसके बाद दुनिया भर के अंदर जो जहाज J-10C पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया था, दुनिया भर के अंदर उसकी डिमांड में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ है। और अब यह दावा किया जा रहा है, मेरी बात को गौर से सुनिएगा, यह दावा किया जा रहा है कि ईरान वही J-10C चीन से खरीद रहा है। यही डील मलेशिया से हो रही। अब ईरान की इस डील के बाद, इस डील की गूंज के बाद मामला यह हुआ है कि इजराइल में बाकायदा इस हवाले से प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है, जिसके बाद चीन में के इजराइल के अंदर सफीर ने कहा कि इन खबरों की कोई बुनियाद मौजूद नहीं है। तो इसका मतलब है कि क्या चीन अब ईरान की तरफ आगे बढ़ रहा है? जरा मामले को समझिए, गौर से समझिएगा। मैं आपको एक खेल इस खत्ते का बताने वाला हूं। पाकिस्तान, बांग्लादेश, चीन हो चुका। एक बात यह कि पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अब जा रहे हैं श्रीलंका, और वहां के बाद अब मामला है ईरान का। ईरान को तैयार पाकिस्तान के ताल्लुकात वैसे ही बेहतर चीन। तो क्या ये एक ब्लॉक बन रहा है? और ये ब्लॉक किस तरफ जाएगा? मैं आपको खबर दे रहा हूं, जरा समझिएगा इस खबर को। मैंने आपसे कहा प्रोग्राम की इब्तिदा में ही कि मैं आपको जो खबर की बुनियाद दे रहा हूं वो कराची से लंदन तक अगर है तो ईरान से अमेरिका तक की खबर है। हमारा वीलॉग का फायदा ये होता है कि हम आपको हर खबर से आगाह रखते हैं। जो कुछ लाहौर के अंदर आज हुआ और जिस तरीके से अली अमीन गंडापुर आए हैं और लाहौर के अंदर क्या उसकी पूरी कवरेज जिस तरीके से हुई है, तो क्या वाकई में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी बड़ी तहरीक की तरफ आगे बढ़ रही है और वो अगस्त के महीने में कोई दमादम मस्त कलंदर करने की तरफ जा रही है? और पंजाब क्या उसका साथ देगा? आइंदा के दिनों के अंदर आपके पास, आज तारीख नोट कर लीजिए, अगले 6 दिन 7 दिन के बाद आपके पास ये खबरें आना शुरू हो जाएगी। एक नया प्लेटफॉर्म तैयार हो रहा है, एक नया मामला, नया मार्का तैयार हो रहा है। नया मार्का शिद्दत के साथ तैयार होगा और खास तौर पर इसी के दौरान 21-22 तारीख का जो इलेक्शन है वो भी काउंट होगा कि जो सेनेट का इलेक्शन होगा। तो खींचातानी शुरू हो चुकी है। मगर एक सवाल आप जरूर पूछना चाह रहे होंगे कि मैंने प्रोग्राम की इब्तिदा में एक नाम लिया था, नमेशा प्रिया। मैंने नाम लिया था, आपको याद है नमेशा प्रिया का? क्यों नाम लिया था मैंने नमेशा प्रिया का? आपको मालूम है इस वक्त दुनिया भर के अंदर नमेशा प्रिया की खबर बड़ी अहमियत रख रही है। नमेशा प्रिया को 16 तारीख को इंडियन खातून, केरला की रहने वाली, उसको फांसी दी जाने वाली है। लेकिन यह फांसी इंडिया में नहीं दी जा रही, यह फांसी इंडिया में नहीं दी जा रही है, बल्कि यह फांसी दी जा रही है उसको यमन के अंदर। यमन में वो जगह जिसे सना कहा जाता है, वो जगह के जो कि हूसी बागियों के पास है। तो इस हवाले से बहुत ज्यादा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है ईरान और इस वक्त यमन के हवाले से कि जनाब ये देखिए, ये एक इंडियन को फांसी दे रहे हैं। लेकिन फांसी क्यों दे रहे हैं 16 तारीख को?
اور اس وقت ویسے ہی آپ کو معلوم ہوگا کہ انڈیا نے خاص طور پر ایران چین کے متعلق کتنا پروپیگنڈا کیا، پاکستان کے خلاف کیا اور اسرائیل کی سپورٹ کی۔ اب معاملہ کون ہے یہ نمیشا پریا؟ یہ کیرالہ کی رہنے والی ہے، جیسے میں نے آپ سے کہا۔ سن 2008 میں ایک نرس ہے جو کہ وہاں کے ہاسپٹل میں گئی۔ 2012 میں اس نے اپنے شوہر ٹامی کو وہاں بلایا۔ 2014 میں اس کا شوہر واپس آ گیا، لیکن یہ وہیں رہی اور اس نے وہاں کا ایک مقامی شہری عبدو مہدی کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا اور ایک پرائیویٹ کلینک کھولا۔ عبدو مہدی کی موت ہو گئی۔ اسے گھر والوں نے کہا کہ اسے ایک انجیکشن لگا کر جان بوجھ کے نمیشا نے مارا ہے۔ عدالت میں یہ مقدمہ ثابت ہو گیا اور نمیشا کو پھانسی کی سزا سنا دی گئی، اور اس پھانسی کی سزا پہ جو اپیل تھی وہ بھی مسترد ہو گئی، اور اب 16 تاریخ کو اسے پھانسی دی جانی ہے۔ اب انڈیا نے دیت دیت دینے کے لیے $1 ملین، یعنی کہ $1 ملین، $10 لاکھ کی آفر کی ہے، جو اس کی عبدو مہدی کی فیملی نے مسترد کر دی ہے۔ مگر اب صرف 4 دن رہ گئے ہیں۔ 4 دن رہ گئے ہیں۔ انڈین میڈیا اس وقت مکمل طور پہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ دیکھیے انڈیا کو اکیلا چھوڑا جا رہا ہے، جبکہ یہ معاملہ ہے کچھ اور، لیکن اسے سیاسی طور پر بیان کیا جا رہا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ دیت لے لی جائے گی یا پھر پھانسی دی جائے گی؟ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا، اور اس کا سیاست پر کتنا اثر پڑے گا۔ اب آئیے اس بات جس کا تجسس تھا۔ آپ کو تجسس یہ تھا کہ کیا ہوا آفاق احمد صاحب کے ساتھ، کہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، شروع میں تو یہ نہیں تھا، تو کیا ان پر کوئی حملہ ہوا، کوئی چوٹ لگی وہاں پر، تو معاملہ کیا ہوا؟ یہ بڑی خبر تھی۔ اب آپ دیکھیے، یہ ان کے یہاں پر سنی پلاس ایک جو لگائی جاتی ہے وہ لگی ہوئی ہے، جو پہلے نہیں تھی پریس کانفرنس کے دوران ہی۔ در حقیقت ہوا یہ کہ وہاں انہیں ایک ہلکا سا زخم لگا ہوا تھا، اس میں سے یکدم پسینے جب انہوں نے صاف کرنے کی کوشش کی تو اس کے بعد یہاں پر بلیڈنگ شروع ہو گئی۔ جب وہ بلیڈنگ شروع ہو گئی تو اس کے بعد انہوں نے وہاں پر سنی پلاس لگایا، اور اس وقت موجود تمام کیمرہ مین نے یہ بات دیکھی۔ تو جو لوگ یہ بات کہہ رہے کہ جناب ان کو چوٹ کس طریقے سے لگ گئی تھی، کیا ہوا تھا، میں وہاں موجود نہیں تھا، لیکن مجھے جب جادوگرنیوں نے بتایا کہ ایسا ایسا ہوا ہے تو وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک آخری خبر رہ گئی۔ مجھ سے کچھ لوگوں نے پوچھا کہ آج کل کراچی کی سیاست میں وہ جو اینکین کے درمیان تناؤ کی کیفیت موجود تھی وہ کہاں پر کھڑی ہے؟ تو میں نے کہا وہ تو ہے، کچھ نئے لوگوں کو نگراں کمیٹی کے اندر ڈالا گیا ہے، اور اس وقت کیونکہ جو میری آخری اطلاعات ہیں کچھ دنوں سے پہلے ہی، 1-2 دن پہلے ہی فاروق ستار صاحب بہار سے واپس آئے ہیں، انیس خانی صاحب اس وقت پاکستان میں موجود ہے نہیں، مصطفیٰ کمال صاحب اس وقت موجود ہیں اسلام آباد میں، تو اب اس میں خبر بنے گی، یہ خبر بنے گی اگلے ہفتے، اور اس خبر میں ایک جگہ پر کچھ فیصلے ہو رہے ہیں، اور یہ فیصلے لاگو ہونے والے ہیں جلد، اور آپ کو یہ نظر بھی آئے گا۔ وسیم اختر صاحب اور دیگر لوگ جو کہ بالکل بیک ہو گئے تھے، آج کل کراچی کی مختلف تقاریب کے اندر بے تحاشا نظر آنا شروع ہو چکے ہیں، اس کا بھی اثر آپ کو نظر آئے گا۔ ابھی کے لیے دیجیے گا اجازت، اب تک کہ میں نے آپ کو بڑی بڑی خبریں دی ہیں، کچھ وزیروں کے درمیان اختلافات کی خبریں ہیں، سندھ کے وزیروں کے درمیان، یہ اگلے پروگرام میں دوں گا۔ ابھی کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔